ये टोटल मलेरिया के ये 7-8 पेशेंट हमारे घर में क्या पंखा है, हमारी बस में भी बीमारी है। जैन बुखार आता है। सुबह रात को तो आए थे ना, उस टाइम चेक करवा के सिगरेट के जो ना खंभे बगलों में रखे हैं। है। इसका 6-7 का टाइम हुआ ना, फिर से 102 पे चला गया। गर्म करने के बाद फिर उसको ठंडा करना है। जब ठंडा हो ये गोलियाँ इधर देखते हैं क्या हो रहा है। कीमा बनाया जा रहा है। मैंने बोला है मैं रोटी नहीं खाऊंगा, दही बगैर खाऊंगा, तो ये टमाटर का। एक बार आपको बताया मैंने जो है ना ऐसे रुमाला दिखा रहा था उस टाइम जो है ऐसे वो जो बोलते हैं ना कुरबानियाँ मिलती हैं, कुरबानी खा रहे हो। नहीं जी अभी जो है ना चलते हैं, बाहर मैं निकल आया हूँ। आपको तय उधर से जो अभी तक अब अच्छे माशाल्लाह मैं बेहतर हो चुका हूँ बाकी जो इमरान की। हो जाती है जब बंदे की इतना तबीयत खराब हो, बुखार हो। A few moments later. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक न्यू व्लॉग। मैं हूं मज़म अली। तो यूट्यूब देखते हो हमारे मज़म व्लॉग, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे कमेंट करें। व्लॉग की हमारा शाम के साथ हो चुका है, रहना हमारे साथ साथ। वीडियो पहले को एक्सपेक्ट करनी, वीडियो मज़ेदार रहने वाले है। हाँ इंशाल्लाह मैं व्लॉग बना रहा हूँ दूसरा, ताकि होता है एक व्लॉग हमारा बनाती थी मैं कुछ थोड़ी जगह गपशप लगा के तो मैं डाल देता था। आपको तो मुझे होश भी नहीं था व्लॉग बनाने का, तो इतना जो है ना टाइफाइड बुखार था, तो माशाल्लाह ठीक इंजेक्शन भी लगते रहे और दवाई भी चलती रही। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बेहतर हो चुका हूँ, मज़ीद भी इंशाल्लाह बेहतर हो जाऊँगा। तो आवाज़ मेरी आपको देखिए चेंज हो रही होगी। आपको तो जुकाम है और ये है खांसी, ये भी सेट हो जाएगी इंशाल्लाह। आप दुआओं से दुआ करें इंशाल्लाह मुझे जल्द जल्द शिफा मिले, तो मैं इंशाल्लाह अच्छे व्लॉग बनाऊँ। फिर आपको तो मैं नानी के घर जब गया था ना, उधर से आया दवा खा के, उस इरफान के साथ गया था। जैसे दवा खा के आया तो मुझे जो है ना बुखार आ गया, कोसा आ गया। तो फिर जो टेप फिर बाद में जो है ना इलाज करते करते फिर बोला है टाइफाइड बुखार निकला है। तो अल्लाह में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो है ना कितना ही बर्दाश्त किया है। तो अल्लाह पाक जो छोड़ा है, अल्लाह पाक मुझे शिफा दी है। तो अल्लाह पाक इंशाल्लाह लंबी ज़िंदगी करे मुझे, तो लंबी ज़िंदगी करे आपके व्लॉग बनाने की। और इंशाल्लाह हम अच्छे व्लॉग भी लेके आएंगे इंशाल्लाह। आप देख के जो है ना बोलेंगे ना पता आप ये जब व्लॉग बनाते तो खेल मजाक हो जाती थी इंशाल्लाह। अभी देर के मौसम को थोड़ा चेक करें, मौसम जो है ना माशाल्लाह बहुत प्यारा वीआईपी लाजवाब मौसम बना हुआ है, बेहतरीन बना हुआ है। ये देखें अब सुबह की हवा चलना वाली, सुबह हवा चल रही है। तो मैंने फिर नहाया है, नहाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बेहतर हो चुका हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है जी। हम जो भी शुक्र अदा करते हैं अल्लाह पाक से करते हैं। अल्लाह पाक शिफा भी देने वाला है और शिफा भी हो देता है और बीमार भी वो करता है। हम जो है ना हमारी बस की बात नहीं होती। आपको तो बाकी जो है ना मैं ठीक हो चुका हूँ, बेहतर हो चुका हूँ कुछ। बाकी जो इमरान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। आपको तो वो जो है ना हाल भी लेके गए थे तो बुखार 107 के ऊपर चला गया था, इसलिए ना तो फिर गाड़ी लेके चला गया चाचा अम्मा के साथ। उसके बाद वापस से आए तो फिर रात को 12:30 बजे तो फिर आके फिर को सुकून से फिर सुबह जो है ना फिर बुखार आ गया। फिर नहाया, नहाने के बाद फिर जो है ना बुखार टोन होया। तो फिर जो है बहुत औषध लगाई, उसके बाद जो है ना फिर चढ़ गया। फिर अभी थोड़ी देर से पहले चले गए थे, उस समय मैंने सो रहा था। तो इंशाल्लाह आपने दुआ करनी है इमरान के लिए, अल्लाह पाक उसको शिफा दे। मुझे शिफा दी है, उसको भी शिफा देगा, अम्मी को भी शिफा दे इंशाल्लाह। आपको तो अम्मी जान जो है ना जब हमें देखती है तो फिर रोना आ जाता है। आपको तो इमरान की हालत देख के अम्मी जान भी रोती है, तो हमें भी ऐसे रोना आ जाता है। हालांकि मैं बेहतर हो चुका हूँ ना, मुझे जो है दुआएं क्या करो आप भी इंशाल्लाह। माँ किसके भाई होते हैं, किसके माँ बाप होते हैं, अल्लाह आपको खुशी का दिन है। आपको ईद आने वाली है, तो ईद की खुशी में जो है ना माँ बाप बीमार हों, आपको कहते हैं अम्मी बीमार है और भाई मेरा बीमार है, तो ईद कैसे गुजारने के। अल्लाह पाक आपको सलामत रख के आप दुआ करें इंशाल्लाह जल्द जल्द इंशाल्लाह शिफा मिले। मुझे भी शिफा मिली है, उसको भी मिल जाएगी। अबू को कुछ बेहतर है, बाकी जो है ना और सब कुछ ओके हैं। बाकी जो मैं ही हूँ जो बीमार पड़ा था। आपको तो भी ठीक हो गया, मैं चल फिर रहा हूँ, तो व्लॉग भी साथ साथ आपको बना के दिखा रहा हूँ। ये देखिए हमारा विले का मॉल है, बेहतरीन मॉल है। ये देखें वाह जी वाह, ट्यूबवेल चल रहा होता है। आपके कितने भी नहाना है वो आ सकता है जी, नहा सकता है। आपको तो अभी जो है ना टाइम हो चुका है जी
4:09 کا میں نے پتا چلا ولاگ کتنا بن جاتا ہے اور میں بنا لیتا ہوں. جب امی والے بھی ہمارے بھی اور ابو بھی صاحب جو ہے نا تو پھر ریڈی شیڈی ہو جائیں گے انشاءاللہ. پھر کھانے پکانے کے لیے کیا بنانا ہے آپ کو پتہ ہے. میں نے جو ہے نا نہیں پھر وہ بخار ہوتا ہے نہ کوئی کھانا کھا سکتا ہے. بات بنا کے کبھی چاول کا بات ہوتا ہے کبھی جو ہے نا وہ کیا چیز کا ہوتا ہے ایک کھا سکتا ہے. باقی جو ہے نا روٹی چھوٹی نہیں کھانی. جب جو ہے نا ٹھیک ہو جاؤ بہترین ہو جاؤ علاج مکمل ہو چکا ہے تو پھر انشاءاللہ بندہ جو ہے روٹی بھی کھا سکتا ہے. میں نے صبح جو ہے نا ابو نے بولا ابھی روٹی نہیں کھانی آپ جو ہے نا بادشاہ کھا لو اس کے بعد کا کچھ بہتر ہو جاؤ گے انشاءاللہ. مزید بھی انشاءاللہ پھر اب کھانا شروع کر دینا انشاءاللہ. آپ کو پتہ ہے میں نے جو ہے نا کھانا ابھی نہیں کھایا. انشاءاللہ آپ کھائیں گے دیکھیں گے کیا بنتا ہے. باقی یہ دیکھیں بورڈ شور بھی ہے ادھر 4 روپیہ. ہم پہلے ہمارے گھر بھی مان آئے تھے اس عرفان والے وہ بھی ادھر سے تو پھر موسے والے بھی آ گئے رات ادھر گزاری تو اس ٹائم جو ہے نا پھر چلے گئے تھے. تو اس ٹائم میری طبیعت خراب ہو گئی تھی جب وہ روانہ ہو گئے لوگ بنایا تھا اس ٹائم بھی طبیعت خراب تھی میری. تو پھر شکر الحمدللہ آج کچھ بہتر ہوں الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ہے جی احسان ہے. باقی جو ہے نا ادھر ہم دو بندے سوتے ہیں سویرا اور ہمارے اماں ٹھیک ہے یہ سوتے ہیں. باقی جو ہے نا میرا کی طبیعت خراب ہے وہ نیچے سوتی ہے. آپ کو امی جان دیکھ بھال کرتی رہتی ہے. تو چلے جی انشاءاللہ جو بھی ہوگا شیئر کرتے رہیں گے. ابھی یہ آپ کو دکھا دیا ہے جی تو انشاءاللہ مزید بھی انشاءاللہ جو سب ریڈی شیڈی ہو جائیں گے اور ایوان ہو جائیں گے انشاءاللہ. پھر ہم جو ہے نا تو بڑی خوشی یہ ہے تو میں بھی لوگ بنا رہا ہوں آج دیکھتے ہیں بھی لوگ کتنا دیکھتے ہیں کتنا واچ کرتے ہیں تو سبسکرائب کیا کریں اور فل سپورٹ کیا. اگر آپ کو چینل سپورٹ کرو گے خوشیاں بھی لے کے آئیں گے انشاءاللہ. آپ کو تو عید آنے والی ہے آپ کو تو آج جو ہے نا 25 فضل جو ہے نا 24 فضل 25 26 27 بہت کوٹی ہے نا 27 بن رہی ہے. تو کوئی بولتے ہیں منگل کو بن رہی ہے کوئی بولتا ہے بدھ کو بن رہی ہے کوئی پتہ نہیں ابھی دیکھیں گے. تو ابھی جو ہے نا آج 24 ہے انگریزی کی چندر کی جو پتہ کتنی ہے یہ مجھے پتہ نہیں ہے. تو چلو وہی پوچھ لیں گے. چلو آپ کو دکھا دیا ہے ماحول زبردست. باقی جو ہے نا ادھر جو ہے نا میں ابھی ادھر آیا ہوں رومالہ میں ادھر رکھ دیا رومالہ میں ابھی نہیں پہنوں گا. تاکہ کیوں نہیں پہنوں گا آپ کو تو کوئی بخار بھی پھر بھی آ سکتا ہے. تو رومالہ جو ہے نا ایسے ہاتھ پہ کھایا ہوا تھا جو پسینہ. اگر آپ کو بتایا میں نے جو ہے نا ایسے رومالہ دکھا رہا تھا اس ٹائم جو ہے ایسے گھمایا تو اس ٹائم جو ہے نا کیمرہ بند ہو گیا تھا. میں نے بولا رومالہ اس لیے میں اٹھاتا ہوں تو کام ہوتا ہے وہ کرنا پڑتا ہے ہاتھ منہ دھونا پڑتا ہے وہ بھی ہونا پڑتا ہے. باقی جو ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے الحمدللہ بہتر ہو چکا ہوں نا شکر الحمدللہ. باقی انشاءاللہ گھومیں پھریں گے عیش کریں گے اللہ گلا کریں گے دیکھیں تو میں ٹھیک ہو گیا. باقی عمران کی بھی انشاءاللہ صحتیاب ہو جائے گی اس کو بھی ٹھیک ہو جائے گی امی جان بھی ٹکڑی آ گئی بہت زیادہ الحمدللہ. چلے جی ابھی جو ہے نا انشاءاللہ میں بہتر ہو چکا ہوں شکر الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے جی. مزید بھی انشاءاللہ دعا کریں آپ بھی. تو بات سے باقی جو ہے نا میں چلتا پھرتا ہوں تو کمزوری ہو چکی ہے نا کمزوری جو چال نہیں اتنا نہیں سکتا تو میں کوئی سیکنڈ میں نہیں چلا سکتا. ابھی جب بہتر ہو جاؤں گا پھر VIP ہو جاؤں گا سیکنڈ چلاؤں گا اس کے بعد یہ پھر جو چیز ہوتی ہے وہ آپ کا شکر کرتا رہوں گا یہ ہوتی ہے. باقی ایسی بات نہیں ہوتی بخار چھوڑ دیا ہے اور ہم جو ہے نا سیکنڈ بھی چلاتے رہیں نیچے گر سکتے ہیں چکر بھی آ سکتا ہے ایسی بات نہیں ہے. جو چکر وہ ابھی جب بہتر ہو جائیں گے چکر شکر بھی ختم ہو جائیں گے چلنا پھرنا بھی اوکے ہو جائے گا تو 15 سیکنڈ چلا سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ابھی جو ہے نا یہ میری بات تھی یہ میری سٹوری سے میں آپ کو بتا دی ہے. پھر انشاءاللہ جو بھی کامنٹ کرے گا اس کا میں رپلائی دوں گا دیتا رہوں گا. آپ کو بتائیں سب دیکھنے والوں کا میں دل سے شکر ادا کرتا ہوں. سب دعائیں کرتے ہیں اور سپورٹ کرتے ہیں پیار بانٹتے ہیں اور میرے لیے دعا بھی کی ہے سب نے مائیں بھی بھائی بھی سب دیکھنے والے کا دل سے شکر ادا کرتا ہوں. ہمیں دعا بھی شامل ہوتے ہیں دعا کرتے رہتے ہیں. آپ دعا کا بولتے ہیں ہم بھی دعا کرتے ہیں آپ بھی دعا. ابھی میں آپ کی دعاؤں سے ٹھیک ہو جاؤں شکر الحمدللہ. باقی امی جان کی اور عمران کی جو ہے نا آپ نے دعا کرنی ہے وہ صحتیاب ہو جائیں. پھر عید کی خوشیاں منائیں. آپ کو تو عید کی نماز پڑھنی ہے عید کی خوشیاں ہوگی تو مہمان آئیں گے ملنے شلنے کے لیے اور ملیں گے. تو عید بھی آپ کو تو ماموں والے بھی ہو چکے ہیں ہمارے جو چاچو والے سب آ جاتے ہیں تو عید ملنے کے لیے. آپ کو تو عید جو ہے نا پھر کیسے ملیں گے وہ تو ہوں گے بیمار. تو سامنے دعا کرنی امی جان کے لیے اور میرے بھائی عمران کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اب چلتے ہوں نیچے دیکھتا ہوں کیا روٹین ہے
وہ آپ کو درشن کرتے تمہارے ساتھ ساتھ. چلے جی 4 پہ یہ ہے نا یہ دیکھیں بہ نکل آئی ہے. یہ دیکھیں ابھی جو ہے نا آپ کو طے جب محمد سان جو ہے نا وہ کھا رہا ہے جیسے بولتے ہیں نہیں قربانی ہے تو اس کے ہوتی ہے. ابھی کچن میں جو ہے نا آپ کو دکھاتا ہوں کھانے پینے کے لیے کیا ہے چیز ہے. ٹھیک ہو گیا کہ پھر کاٹیں گے. ابھی ٹائم تو ہو گیا ہے. یہ دیکھیں آلو بھی لیے ہیں. اب تو آلو بھونتے ہیں سالن نہیں ہوتا جو. تو یہاں پہ نا بھنڈی بھی ہے الحمد للہ. ابھی اس کو بنائیں گے. پیاز بھی رکھے ہوئے ہیں. پیاز بھی کھانے ہیں کس میں آ سکتے ہیں جی. یہ ہو گیا ایسے. اس کے بعد انشاءاللہ دیکھتے ہیں اور مسان جو ہے نا وہ جو بولتے ہیں نا قربانیاں ملتی ہیں اس کے جو بیج ہوتا ہے اس میں جو ہے نا قربانی بھی کھاتا ہے. بیج بھی توڑ کے دو ہمیں تو بولتے چلو میں توڑ کے اس کو پھر پیدام ہوتا ہے. پیدام بھی کرتا ہے وہ جو پھر وہ بہترین ہو چلا جواب ہوتا ہے الحمد للہ. ہاں یہ میں ڈولو کیا کھا رہے ہو؟ قربانی کھا رہے ہو؟ کون سے کہاں سے لیا ہے؟ فریج سے اٹھائی ہے. یہ دیکھیں فریج میں جو ہے نا رکھی ہوئی ہے. دیکھیں یہ بھی پانی شانے بھی رکھا ہوا ہے الحمد للہ. تو یہ دیکھیں بہترین. آ جاؤ لے آؤ. چلو یہ ایسا کم اٹھا ہمارا بہترین پراٹھو. جی ابھی جو ہے نا چلتے ہیں. باہر میں نکل آیا ہوں آپ کو طے ادھر سے ابھی تک سو رہے ہیں. تو ابھی جب میں نے بولا چلو منشی صاحب کو آج بولتا ہوں. منشی صاحب جو ہے نا آج چھٹکا لیتا ہوں منشی صاحب کو جو ہے نا کیسے ہوتا ہے. سو بولا یہ نا پتہ کیسے اٹھ گیا جی. آپ کو تو اللہ پاک جی شکر ہے تو اس نے اٹھائی ہے تو ہمیں جو ہے انشاءاللہ اوکے کی ہے. یہ دیکھیں یہ جو ہے نا بیٹھک ہے. ادھر جو ہے نا بیٹھک میں نہیں جانا ادھر بھی نہیں جانا. یہ دیکھیں جی ادھر جو ہے نا تو آپ کو طے منشی صاحب لگتے جا رہے ہیں. السلام علیکم. واہ جی واہ. گھومتے پھرتے کہاں جا رہے ہو؟ ہاں کہاں جا رہے تھے؟ ادھر آ رہا تھا. کیا حال ہے؟ الحمد للہ ٹھیک ہے. شکر الحمد للہ. بچے سب اچھے ماشاء اللہ. میں بہتر ہو چکا ہوں. باقی جو عمران کی حالت بہت ساری خراب ہے. اچھا وہ سیٹ کیا نہیں تھا؟ نہیں وہ سائڈ نہیں ماموں سے والے آ گئے؟ ہاں آ گئے. کب کے آ گئے تھے؟ ہاں میں جا رہا ہوں تھوڑا نئی کے آپ پاس کو جا تے رہا رات جو ہے نا لے گیا تھے عمران کو. پھر بعد سے جو ہے انشاءاللہ پھر آج صبح بھی ہوں. کدھر؟ ادھر چوک پہ لے گئے تھے. اچھا پھر ابھی صبح بھی لے کے گئے تھے نا. اس کا بخار بھی نہیں جا رہا. کیا ہو گیا اس کو؟ وہ بغیر بخار اس سے سٹ مارتا ہے نا. دماغ پہ سٹ لگا ہاں پھر سال لگانا لگا. ہوں. اللہ معافی دے بس ہونا چاہیے. ہاں بالکل صحیح اللہ بات. شفا دے اللہ کو. باقی جو ہے نا نہیں اپنا وہ حجام والی دکان پہ صحیح ہے ہو ان گیا. کو ٹائم میں نے مانگا انہوں نے کہا آ جائے. چلو صحیح ہے. تو پھر ادھر جا رہا ہوں. ادھر سے پھر تھوڑا سا کام ہے چوک پہ. چلو ٹھیک ہے میں ادھر ہوں. ابھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا چال ہے؟ ٹھیک الحمد للہ. آپ سناؤ اپنی طبیعت کا؟ الحمد للہ ٹھیک ہے شکر الحمد للہ. اللہ پاک لاکھ لاکھ شکر ہے جی. ماشاء اللہ شکر ہے کہ اللہ کا آپ کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. ہاں باقی جو کمزوری ہے جب اتنا بخار آیا تو پھر ہاں یہ کمزوری تو ہو جاتی ہے جب بندے کی اتنا طبیعت خراب ہو بخار ہو. ہوں. موسم بھی ہے آج کل کچھ بخار وغیرہ کی. بالکل شکر ہے کہ چکر لگا لیا. میں نے کہا کہ کتنے دن ہو گئے سال غصہ لگ رہا تھا. بتا بھائی میں نے بولا ہے کل انجیکشن لگائے تھے. اچھا ماشاء اللہ بخار کا الحمد للہ بخار ابھی تک نہیں آیا. اچھا ٹھیک ہے. اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہو گیا. ہاں واہ جی ہنسی واہ. بھی ہے چھکے. چیک چلے کپڑے استری الگ لگتا ہے. ہاں میں نے بولا چلو ہمارے مر کا ابھی سو رہے ہیں تو میں ادھر ڈور شور لگا کے آتا ہوں. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. کوئی بات نہیں. ایسے آیا آرام سکون سے. میں نے بھیا دی دوڑ لگاؤں گا پھر گرنا جاؤں. یہ بات ہوتی ہے. گولے چاہیے برف چاہیے.
बर्फ है थे मेरे को पता ही नहीं लगातार भाई उसको दे दो। चलो सही हो गया। पहले वाला मुंशी से मिल लिया है और सहरा भाभी से मिल लिया है माशाल्लाह, उधर रेस्ट भी की है, सुकून किया है। तो अभी ठंडा मौसम हो चुका है, बंदा जो है ना ठंडा मौसम होता है बेहतरीन हो जाता है, तो फिर आपको दिखाते रहते हैं। होए होए क्या हाल है? हाँ जी, तो चाचू जी है ना गैस बनाने गए थे, तो गैस जो है ना बना के जा रहे थे। मैंने बोला चलो मैं ही दिखा दूँ। अब मैं चलता फिरता हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बेहतर हो गया हूँ ना, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, लाख लाख शुक्र है जी। तो बेहतर हो चुका हूँ। अभी जो है ना मुंशी के गप से लगा लिया है, उसके बाद जो है ना अभी चलता हूँ दादी के पास, दादी से मिलना है, सबसे बातचीत करना है, हाल भी लेना है इंशाल्लाह। तबीयत ख़राब होती है, बहुत ज़्यादा मसला बन जाता है हमें। तो अभी बोलता मैं कोई गप से लगाता रहूँ, बातचीत करता रहूँ इंशाल्लाह, खेल मजाक भी होती रही। तो अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाला शुक्र है जी, बेहतर हो चुका हूँ। दादी जान की दुआ भी की थी, आई थी, सब बोला है। नहीं वाला भी जो है ना मैं चला गया था मुंशी वाले घर, मुंशी घर गप से लगाई, इधर चला तो चाचू अहमदीन और चाची सब भी सो रहे थे। तो दादी जी इधर आई हुई थी, तो चाची जी है ना इधर है ना, चाची मान उसके साथ थी। मैंने उससे तो बगैर कैमरा वाला ही होते हैं, मैं इसलिए वीडियो नहीं बनाई। तो अभी जो जा रहे आगे जो राउंड करते रहेंगे, आपको देख करते रहेंगे। तो अभी जो है ना सबसे पहले जो है ना आप घूमते फिरते रहते हैं तो बंदा जो है ना चलता फिरता रहता है। अभी चलते इधर देख के आते हैं। तो सबसे पहले जो है ना इधर चल के आपको दिखाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सोना? अल्हम्दुलिल्लाह। आज उसको उठाओ। कैसी तबीयत है जी? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। माशाल्लाह। आप सुनाओ अपनी तबीयत? आज बेहतर है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बेहतर है। हाँ जी, सही है। आज सुबह नहाया है, फिर खाना वाना खाया है, तो फिर दवाई से भी खाई है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी बुखार छोड़ गया? बुखार छोड़ गया, चले बाकी कमज़ोरी है जो चल फिर नहीं सकता इतना ज़्यादा। काफ़ी दिन हो गया ना बुखार को। हाँ, इतना बुखार है ना अल्लाह बहुत। पाक आपको सेहत दे, आमीन। मज़ीद सेहत दे। हाँ, हम ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो उस टाइम जो आप आए थे फिर में दर्द थोड़ा हो गया। ओके, वो दवाई लेके आया था, बस सेट हो गया। अच्छा सही वैसे ही चले गए वो तू ठीक है, तभी से भी आता। अल्लाह की रहमत है। माशाल्लाह। मैं बाहर बैठे थे, अभी इधर आ गया, कैसे आए हो? मैं उधर चला गया और दादी के पास उधर चेयर गप से लगाते हैं। यही को देखा गया मैं, किधर गया? ये पैर गेट से निकल के बाहर निकला, फिर हाजरा ले गई। हाँ। हमने कहा पता नहीं कहाँ गया। अच्छा, फिर हाँ सही बात। वो गिर जाओगे यार, गिर जाओगे, नीचे उतरो। चले अभी चाची जी है ना क्या कर रही है, देखते हैं। हाँ जी इब्राहिम साहब, क्या हाल है? ठीक। क्या खा रहे हो? कच्ची दाल खा रहे हो? वाह। उबली हुई दाल खा रहा है। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत ठीक है, माशाल्लाह आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत सेहत ठीक है? आज कोई बेहतर है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। चलो माशाल्लाह। कल जो दवाई चली, आज है ना माशाल्लाह मैंने सुबह उठ के नहाया, फ्रेश होया, तो फिर दवाई से भी खा के फिर तो नींद की, सुकून किया। उसके बाद फिर बुखार ख़त्म, तो फिर चल। बाकी कमज़ोरी जो इतना जो है ना कमज़ोरी है वो यार चल नहीं सकता। बस ये है ना बुखार। बंदा जो है ना वो बुखार इतना आता है, वो फिर जो 4 बजे सोता रहता है, जब तक ठीक नहीं होता। यही तो है, अभी ये कमजोरी जब तक ये कमी पूरी नहीं होगी ना, हाँ। उस टाइम तक ये ऐसे ही होगा। हाँ बिल्कुल। अल्लाह पाक खैर करे। मैं अभी वो हमारे मरकज सो रहे थे, मैंने फिर मुंशी वाले का चला गया, उधर गपशा लगाई, फिर उधर आया दादे के पास, उधर बैठा रहा। अभी उठ के आ रहा हूँ, मैंने बोला चलो घूम फिर लेते हैं, लोग भी बनाना है ना। बात है, व्लॉग काम तो करना है, हम काम ना करें तो कहाँ से खाएंगे। हाल में भी लोगों को बनना ही बनना है, हाँ चाहे इंसान बीमार हो या कुछ हो। हाँ बिल्कुल।
یہ لوگ تو بنانا کیونکہ ہماری روزی یہی ہے. روز ہی یہی ہے, کریں گے تو کھائیں گے, نہیں کریں گے تو پھر کہاں سے کھائیں گے. میں نے بولا چل ٹھیک ہو جاؤں, پھر آپ کو تو عید ہے نا, عید کے دن جو ہے نا بندہ جو ہے نا صحیح ادا ہوتا ہے. عید نماز بھی پڑھتا رہتا ہے, ہاں صحیح ہے. آج بھی نہ آتا ہے. پھر جو ہے نا آج کیا بنا رہے ہیں؟ دال چھولیوں والی دال. چھولے والے دال. سبزیاں آج کل اچھی نہیں لگتی. ہم جو ہے نا ہم تو کھاتے بھی تھے, بھات بناتے کھاتے تھے. باقی یہ بھی جو ہے نا جو روٹی رکھتی تھی سالہ رکھا تھا وہ ہم نے جو ہے نا. یہ معیہ دن لگا دے. اچھا میو دین کا ہے. نانا ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ خراب ہو گیا میرا موبائل, مطلب چارج کر نہیں رہا, تو ادھر چیک کرتا ہوں اگر کرتا ہے تو. نہانے جا رہا ہوں. ہاں صحیح ہے, صحیح گرمی ہے, دوسری یہ ہے کہ سارا دن دھول مٹی. ہاں پھر ابھی میں نے کہا نہا کے تھوڑے کپڑے چینج کر لیں. چلو یہ بھی ٹھیک. گرمی بھی ہے ویسے. ہاں گرمی بھی بھاگ جائے گی. بھاگ جائے گی. ہاں چلے جی, صحیح ہے جی. ابھی چلتے ہیں اپنے گھر. میں نے بولا چلو دیکھتے ہیں کیا خدا تعالیٰ آ رہا ہے. اتنے دنوں بعد میں نہیں کیا نا, تو سب گرا کیا تھا تو بولتے ہو نہ پتا آپ کو ادھر نہیں آتے, کیا مسئلہ ہے, بخار تھا اس لیے نا میں نہیں آ سکا. تو آپ بھی ان کو کہتے ہیں اگر میں نہیں آیا ہاں تو آپ کون سا پتہ کرنا پہنچ جائے. ہاں ہاں جی, تو اس لیے نا بولا چلو میں کیسے کیسے چل کے چلا جاؤں. ہاں جی کیا ہو گیا ہے ہیں, چل گیا. ہوئے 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 ہوئے. چلو جی ابھی جو ہے نا ادھر بھی گھوم پھر لیا ہے, بازی کر لیا ہے جی. ابھی چلتے ہیں سیدھا گھر. چاچو کرم کے گھر گیا تھا, جو ملا ہے بندہ ملا ہے تو کب سے لگا لی, جو نہیں بندہ ملا تو پھر وہ جو والا جی ہے نا وہ چلے گئے ہیں جی. وہ نانی کے گھر آج شام کو آئیں گے, تو آج شام کو آ جائیں گے تو پھر کل آئیں گے, کوئی پتہ نہیں ہے. تو نور جلانے کے لیے یہ دیکھیں, یہ جو ہے نا یہ تالا چلا لگا ہوا ہے. آپ کو تو اتنا جو ہے نا بندہ خوب پھیل لیتا ہے, والا سفر کر کے آتا تھا. السلام علیکم. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. پورے منچے کے گھر, پھر دادی کے گھر, پھر ادھر ابھی ہو کے آ گیا ہوں. طبیعت صحیح ہے. بس وہ ہے کمزوری ہے. تیرا رکھا ہے جوس پی لو, فروٹ بھی رکھے ہیں وہ کھاؤ. یہ نا اب آپ خوراک اپنی ٹائٹ کرو, بخار آپ کا ختم ہو گیا. وہ بس یہی بات 24 کر. گھنٹے نا اپنا میدا فل رکھو. ہاں ابھی صبح یہ پھر بھوک میدا خالی چھوڑو گے نا پھر بخار ہاں صحیح ہو گیا. جتنا طلب ہو, تھوڑی ہو زیادہ ہو, کوئی نہ کوئی چیز کھاتا رہے. ہاں میران کی کیسی ہے؟ میران ماشاءاللہ بہتر ہے, اللہ پاک کا شکر ہے. پھر میں بولا ہے دوپہر کے پھر جو ہے نا بخار آتا ہے. صبح رات کو تو آئے تھے نا اس ٹائم چیک کروا کے. صحیح. ادھر تو بڑا ٹائم لگا, 105 پہ چلا گیا تھا رات کو بخار. صحیح. ایمرجنسی لے گئے تھے. ہوں ادھر انہوں نے بڑی کوشش کی, سیر پہ پٹائی ہے اور سپریٹ کے جو نا کھمبے بغلوں میں رکھے ہیں. صحیح. اس کا ہاتھ منہ دھلایا ہے, نہیں آرام ہے. پھر اس کو نہایا ہے, نہانے کے بعد نا پھر کچھ بخار اس کا ڈاؤن ہو گیا. پھر اس کو انجیکشن بھی لگے, 2 ڈرپیں لگی ہیں. صحیح. 12:30 بجے آئے واپس, اس ٹائم بالکل ٹھنڈا تھا. پھر رات کو 2 بار میں نے چیک کیا تو پھر بھی ٹھنڈا تھا. صبح جیسے 6-7 کا ٹائم ہوا نا پھر سے 102 پہ چلا گیا. اس کا وہ کیا, میں نے ہاتھ منہ دھلائی کروایا, شربت پلایا, نہیں ڈاؤن نہیں ہوا. پھر میں نے کہا چل میں نانا کو نہ لاؤں. پھر آ کے نا تازی موٹر چلا کے پھر اس کو نہایا اچھی طرح سے, نہا دھوا کے کپڑے پہنا کے پھر بخار چیک کے ڈاؤن ہو گیا. پھر لے گئے تھے ادھر ہم اپنے شہر چوک. ہاں انجیکشن وہ ڈرپ چھوٹی وہ لگائی تھی ادھر گھر. پھر بخار کچھ بہتر ہو گیا تھا. پھر آپ کے بابا نے بولا کہ چلو, میری بھی طبیعت خراب ہے تھی نا 3-4 دن,
तो कहते चलो उधर ब्लड चेक करवाते हैं, फिर मज़ीद डॉक्टर से गपशप करते हैं रहे उसके साथ। और ये कहता है ना वो गोश्त में टीका ना लगाओ, हाँ ये तो है। इसलिए नहीं टूट रहा बुखार इसका। मुझे भी ऐसे अपुन ने बोला है आपको ये लगेगा, मैंने बोला लगा दो कोई बात नहीं, लगाया तो टूट गया सारा कसम। ये मलेरिया बुखार जो है ना, जब वो गोश्त में इंजेक्शन लग जाए तो फिर जाके टूटता है। तो उधर लेबार्ट्री गया, उधर चेक करवाई, इसको भी मलेरिया था, टाइफाइड नहीं था, मुझे मलेरिया था, टाइफाइड नहीं था। उधर से तबीयत चेक करवा के आए, मैंने अपना एक टीका गोश्त में उधर लगवा लिया था। इसका जो है ना फिर वो बरनौले में लगा, वो वाला जो है ना वो आहिस्ता आराम करता है। इसको बोला है, ये मानता नहीं है। फिर डॉक्टर आपके बाबा और डॉक्टर साहब ने मिल के इसकी दवाई तबजीज की है। फिर इसका क्या है गोलियाँ, बिल्कुल तो जो गोश्त में इंजेक्शन लगता है उसके बदले गोलियाँ हैं, वो भी दूध के साथ। नहीं वो और आज नहीं दिया, 2 है तो 3 है। वो मलेरिया के जो इंजेक्शन के बदले है ना वो गोली दूध के साथ देंगे। फिर आपने खा पी के ना गोली खानी है। फिर उसी टाइम का यानी कि सुबह का बुखार चढ़ा नहीं है, अभी फिर एक इंजेक्शन लगा दिया। थोड़ा बहुत इसने फ्रूट खाया है। दूध को गर्म करना है, गर्म करने के बाद फिर उसको ठंडा करना है। जब ठंडा हो जाए तो उसी देर दूध के साथ गोलियाँ खानी। आपने भी खानी है, उसने भी खानी, दोनों। सही है। हाँ ये खानी है गोलियाँ। बाकी कहता है गर्म दूध मुझे नहीं मुझसे पिया जाएगा, मुझे कच्चा दे। नहीं कच्चा नहीं, कच्चा फिर वो आपको बगला हो ऐसे हो जाएगा, उसको ठंडा कर देंगे बस के बाद। ठंडा हो जाएगा बेहतरीन। कुछ निकाल देंगे थोड़े बहुत एनर्जी से जो है उसको जो है जूस पिला दिया है हम, फल फ्रूट जो भूख लग रही है वो ले आओ, चलो जाओ। बाकी जो है ना इधर जो है चलते हैं, इधर देखते हैं क्या हो रहा है। कीमा बनाया जा रहा है, किस चीज़ का कीमा बनाया जा रहा है? वो मेहरान ने बोला है मैं रोटी नहीं खाऊंगा, दही भले खाऊंगा, तो टमाटर का। वैसे आज क्या बना रहे हो? भिंडी बन गई, बन गई, रेडी हो गई। थोड़ी सी देर है और थोड़ी थोड़ी कच्ची भी मांगने का काम चलेगा। हाँ सही बात है। चलो सही है जी। मैं फिर ग्राउंड शो लगाता रहा मुंशी के पास, पहले मुंशी के घर, फिर उधर से दादी दादा के पास, अब भी उधर से पेचा जोकरम के घर, उसके बाद इधर आ गया अपने घर। मैं बोल घूमता फिरता हूँ, फिर कोई जो है ना फ्रेश हो जाएगा, हवा लग जाएगी बैठ दे। जाता है बंदा, बड़े बड़े बीमार हो फिर थक जाता है ना। हाँ सही किया है, तभी आपको फ्रेश हो जाएगी। बिल्कुल। चले यार फल फ्रूट निकाले जा रहे हैं, फल फ्रूट खाते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह फिर देखते हैं क्या क्या होता है। ऊपर रखे हैं ऊपर। चलिए फल फ्रूट आ चुके हैं जी। अभी इसको जो है ना हमने खाना है, इसको धो शो के ना वाश किए है ना, फैरा ने बोला है, फैरा को बोला है इसको वाश कर दो, तो साहब जो है ना ये खा रहे हैं। आपने आपका भी हिस्सा है। हाँ चले जी, अभी ये खाता हूँ जी, ये फिर जो है ना अपना पेट फुल करते हैं जी, इसके बाद इंशाल्लाह किसने भी खाना है बिस्मिल्लाह जी, ठंडी ठंडी जी कार कार। ये टोटल मलेरिया के
7-8 पेशेंट। यार क्या मसला है आपके इधर मच्छर ज़्यादा है? जो मतलब कि पहले बीमार है वो ठीक हो गए हैं, बाद में बीमार हो गए थे। हमारे घर में सब अच्छा रहा हमारी बच्ची भी बीमार है रात रात में आराम से लेकर हॉस्पिटल में बैठ कर पढ़ने की जरूरत नहीं थी। अब मुझे क्या करें? बुखार वाले नौजवान के लड़के बच्चे बुजुर्ग और जो भी मरीज है बताना कोई बुखार हाँ जी, वही कोई मैं ये सब भी होश नहीं था उनको। प्रेशर से लेकर जब ऑपरेशन करते ले जाते हैं अच्छा प्रेशर में बुखार वाले हमारे नारायण जो है 105 के बुखार था फिर जो अल्हम्दुलिल्लाह उनके होश में